हम बहुत गरीब लोग थे पर अल्लाह ने हमें एक साथ 7 बच्चों के साथ नवाज दिया। मैं जब घर आता मेरी बीवी मुझे हजारों रुपए देती पर मैं देखता कि मेरी बीवी के जिस्म पर जगह जगह जख्म लगे हुए हैं। एक दिन मैं घर में ही छुप गया कि देख सकूं मेरी बीवी सारा दिन क्या करती है। मैं हैरान रह गया कि मेरी बीवी तो रोजाना। मेरा नाम मुनीर है, हम गाँव में रहने वाले सीधे साधे लोग थे। मैं एक लड़की से बहुत मोहब्बत करता था, इसका नाम शबनम था। वो एक गरीब घर से ताल्लुक रखती थी। हम भी बहुत अमीर नहीं पर हमारे पास थोड़ी जमीन थी। 3 भाई थे और मैं सबसे छोटा था। मेरे दोनों भाइयों की शादियों को 2 से 4 साल गुजर चुके थे। इन दोनों के यहाँ औलाद नहीं थी और घर में मेरी माँ का ही हुक्म चलता था। घर पर वो पोते की शक्ल देखने के लिए बेचैन थी। इनकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो रही थी। ये मेरे दोनों भाइयों की बीवियों को खूब बातें सुनाती, इनका जीना हराम करके रखती थी। मेरी माँ कहती कि यह हम लोगों का खानदानी मसला है, लेकिन फिर भी वो अपना गुस्सा हमारे घर की बहू पर ही निकालती थी। अपनी दोनों बहुओं को बहुत सलीके से पसंद करके लाई थी। वो दोनों बड़े घर की बेटियां थी, लेकिन मैंने गरीब घर की बेटी को पसंद कर लिया था। मैंने हिम्मत करके अपनी माँ से शबनम के बारे में बात की। मेरी माँ बहुत गुस्सा हुई और कहने लगी कि कोई जरूरत नहीं इससे शादी करने की, लेकिन मैं जानता था कि मेरी माँ की दुखती रग क्या है। मैंने कहा कि मैंने जिस लड़की को पसंद किया है इसके खानदान में सिर्फ बेटे पैदा होते हैं, वो भी शादी के पहले ही साल। शबनम के अपने भी 5 भाई थे और वो इकलौती बहन थी। मेरी माँ को मैंने किसी तरह अपनी बातों में लगा लिया और शबनम से शादी कर ली। वो मेरे घर आ गई। मैं इससे बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन हमारे साथ वही हुआ जो हमारे भाइयों के साथ हो रहा था। शादी के 2 साल तक जब कोई औलाद ना हुई तो मेरी माँ ने शबनम को भी तंग करना शुरू कर दिया और शबनम को तो वो ज्यादा बातें सुनाया करती क्योंकि मैं इसे अपनी मर्जी से पसंद करके लाया था। वो दिन भर अम्मा की बातें सुनती रोती रहती तो मुझसे इसका दुख देखा नहीं जाता था। एक दिन मैंने अपनी माँ से बात करने का सोचा और मेरी माँ इतना गुस्सा हो गई कि मुझे घर से निकल जाने को कह दिया। मैं भी वक्ती गुस्से में आ गया और कह दिया कि ठीक है, हम इस घर से चले जाएंगे। मैं शबनम को लेकर घर से निकल गया पर हमारे पास कुछ भी नहीं था। ना हमारे पास घर का कोई सामान था, ना ही किचन का, बस कुछ पैसे थे। मैंने अपने दोस्तों से मदद मांगी, इन्होंने मेरा बहुत साथ दिया। गाँव में बहुत दूर और सुनसान इलाके में घर था जिसका मालिक कई सालों से गाँव नहीं आया था। मेरे दोस्तों ने मेरे लिए इस घर का ताला तोड़ दिया और कहा कि जब तक इस घर का मालिक नहीं आता तुम लोग यहाँ ही रहो, फिर बाद में इंतजाम कर लेंगे। इस घर में कुछ सामान भी मौजूद था। मुझे मेरे दोस्त ने मजदूरी का काम बताया। मैं ये काम करने पर राजी हो गया। जब से हम इस घर में थे शबनम खामोश थी पर बोली तो सिर्फ इतना कि आप परेशान नहीं हो, मैं आपके साथ हूँ, सब ठीक हो जाएगा। मुझे इस बात की खुशी थी कि मेरी बीवी मेरे साथ है। मेरी बीवी ने इस घर में से चीजें जमा करके इस मकान को घर जैसा बना लिया था। 1 माह में ही हमें खुशखबरी मिली कि मेरी बीवी उम्मीद से है। हम बहुत खुश हुए। 7 माह के हमल में डॉक्टर ने बताया कि मेरी बीवी के यहाँ एक साथ 7 बच्चों की पैदाइश होनी है। इस बात से तो हम थोड़ा परेशान हो गए कि सब खैर से हो जाएगा। गांव के सरकारी अस्पताल की डॉक्टर साहिबा बहुत अच्छी खातून थी। इन्होंने हमारी बहुत मदद की। अल्लाह ने हमें एक साथ 7 बेटों से नवाजा। हम दोनों बहुत खुश थे पर दिल में हजारों फिक्रें भी थी कि एक साथ इतने सारे बच्चों का खर्च कैसे पूरा करेंगे। मेरी नौकरी से तो जो पैसे मिलते वो बहुत कम थे। फिर से दोस्त काम आए। किसी तरह गिरते पड़ते 3 माह का वक्त निकल गया। शबनम की तबीयत भी अब संभलने लगी थी पर अब हमारे बुरे दिन शुरू हो गए थे। घर में खाने को कुछ ना होता। एक दिन मेरी माँ, दोनों भाई और इनकी बीवियां अचानक हमारे घर आ गई। मैं अचानक इन सबको देखकर हैरान रह गया। मेरी माँ ने मेरे बच्चों को प्यार किया। वो इनके लिए कपड़े, दूध, खिलौने लेकर आई। शबनम के लिए कपड़े और हमारे लिए खाना भी बनाकर लाई थी। हमने बहुत अरसे बाद पेट भर कर खाना खाया। बच्चों ने भी दूध पिया और इन सब से वो प्यार करने लगी। मैं खुश था कि बुरे वक्त में हमें अपने ही काम आते हैं। पर मेरी माँ ने एक बहुत ही अजीब बात कह डाली। कहने लगी, अब तुम दोनों घर वापिस आ जाओ, मेरा तो दिल फटा जा रहा है। तुम लोगों को इस खंडर में रहते देखकर अपने घर आ जाओ, वहाँ सुकून से रहो। बस अब तुम लोगों को अपने लिए वहाँ एक और कमरा बनाना होगा, जगह कम है, और एक काम ये भी करना होगा कि अपने 2-2 बेटे अपने दोनों भाइयों को दे दो। वैसे भी अकेले तुम 7 बच्चों को कैसे पालोगे? इस तरह सबको औलाद मिल जाएगी। मैं और शबनम हैरान रह गए। अम्मी, यूं भी तो बच्चे हम सब के ही हैं। चाचू बाप जैसा, चाची माँ जैसी होती है। मैंने बात संभालने की कोशिश की। नहीं नहीं बेटे, ये नहीं होगा, तुम्हें बाकायदा लिख कर देना होगा। मेरी माँ ने तो गोया फैसला सुना दिया जैसे वो यहाँ से इसलिए आई थी। मैं भी हैरान ही था कि शबनम ने इनकी लाई हुई चीज इनके सामने रखी और कहा कि मैंने 9 महीने जो तकलीफ काटी है इसका 1 घंटा भी आपने नहीं गुजारा। जब मैं तकलीफ में थी तब आप लोग मेरी मदद को क्यों नहीं आए?
اب آپ صرف اور صرف اپنے مطلب کے لیے یہاں آ گئے ہیں. میں اپنی اولاد آپ کو نہیں دوں گی. اولاد کوئی بانٹنے کی چیز نہیں ہوتی. چلے جائیں یہاں سے، اور ہم جس حال میں بھی رہیں یہ ہمارا مسئلہ ہے، آپ کا نہیں. سچ کہوں تو شبنم نے میرے دل کی بات کہہ دی. اس کے بعد میری ماں نے ہمیں برا بھلا کہنا شروع کر دیا، بلکہ اس بار تو باقاعدہ بد دعا بھی تھی کہ ہم کبھی سکون سے نہ رہیں. پھر وہ لوگ وہاں سے چلے گئے. ان کے جانے کے بعد میں اور شبنم بہت پریشان تھے، کیونکہ سچ تو یہی تھا کہ 7 بچوں کا خرچ اٹھایا نہیں جا رہا تھا. لیکن وہ بات میرے دماغ میں ہرگز نہیں آ رہی تھی جو اماں کر کے گئی تھی. میں اپنی اولاد کسی کو نہیں دے سکتا تھا. میں نے شبنم کو یقین دلایا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، میں اور محنت کروں گا. اس نے بھی کہا کہ وہ بھی گاؤں میں کوئی کام تلاش کرے گی، کوئی ایسا کام جو گھر بیٹھ کر ہو سکے، چاہے اسے کسی کے جوتے ہی کیوں نہ بنانے پڑے. اگلے روز شبنم نے مجھ سے کچھ بیج منگوائے اور کہا کہ گھر کے سامنے جو تھوڑی زمین پڑی ہے اس میں وہ کچھ سبزیاں اگانا چاہتی ہیں تاکہ گھر میں ہر وقت کھانے کو کچھ نہ کچھ تو موجود ہو. شبنم سبزیاں اگانے کے لیے زمین صاف کر رہی تھی تو اسے مٹی میں دبا ہوا ایک مٹکا ملا. اس نے اسے باہر نکالا، اسے دھویا، اس میں پانی ڈال کر رکھ دیا. ویسے بھی اس گھر میں برتنوں کی کمی تھی، پانی ڈالنے کے لیے اتنا بڑا برتن مل جانا ایک اچھی بات تھی. 2-4 دن ہی گزرے تھے کہ میں نے گھر میں نئے سے نئی چیز دیکھنا شروع کر دی. میں نے شبنم سے کہا کہ ان چیزوں کو خریدنے کے پیسے کہاں سے آئے، تو اس نے کہا کہ میں نے گاؤں کی عورتوں کے کپڑے سینے شروع کر دیے ہیں. مشین بھی مجھے ایک عورت نے ہمدردی کے تحت دے دی ہے. ایک دن شبنم بیٹھنے لگی تو اس کے منہ سے آہ کر کے آواز نکل گئی. میں نے کہا کیا بات ہے، تمہیں درد ہے؟ کہنے لگی ہاں میری ٹانگ میں تھوڑا درد ہے. جب میں نے دیکھا تو اس کی ٹانگ پر ایک زخم لگا ہوا تھا. شبنم کے پاس ہمیشہ پیسے ہوتے، وہ پیسوں سے ہمارے بچوں کے لیے چیزیں خریدتی، لیکن ساتھ ہی یہ دیکھ رہا تھا کہ وہ روز ہی بیمار ہوتی تھی. روز اس کے جسم پر کوئی نہ کوئی زخم لگا ہوتا جسے وہ مجھ سے چھپا رہی ہوتی. ساتھ میں یہ بھی جانتا تھا کہ ہم جس گھر میں رہتے تھے وہ گاؤں سے بہت دور تھا. اس کے بارے میں مشہور تھا کہ یہاں کوئی نہیں، اس سے اتنی دور عورتیں اس کو کپڑے سلوانے کیسے آ سکتی تھی. گھر میں نے کوئی مشین تو دیکھی نہیں تھی، لیکن وہ مجھ سے جھوٹ کیوں بول رہی تھی. ایک دن میں ایک کام سے گھر واپس آیا تو میں نے شبنم کو زمین پر پڑے دیکھا. وہ بے ہوش ہو گئی تھی، اس کی حالت بہت بری تھی. میں نے اسے جگایا، اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے اور پوچھا کہ تمہیں کیا ہوا ہے. وہ کہنے لگی میں سیڑھیوں سے گر گئی تھی. میں نے اسے اٹھا کر بستر پر لٹایا. میرے دماغ میں خیال بجلی کی طرح آیا. میں نے کہا شبنم اس گھر میں تو سیڑھیاں نہیں ہیں. اس نے مجھے حیران ہو کر دیکھا. یہ کہہ کر وہ سو گئی کہ مجھے بہت نیند آ رہی ہے. مجھے شبنم پر شک ہو گیا تھا کہ غریبی اور غربت سے تنگ آ کر کسی غلط کام میں تو نہیں پڑ گئی. ایک دن میں نے اسے کہا کہ میں کام پر جا رہا ہوں، لیکن میں گھر میں ہی چھپ گیا. شبنم بے خبر تھی کہ میں گھر میں ہی چھپا ہوا ہوں. میں اس پر نظر رکھ رہا تھا. اس نے بچوں کو کھانا کھلایا، ان کے کپڑے بدلے، ان سب کو سلا کر اپنے کام میں لگ گئی. پھر میں نے اسے ایک نہایت ہی عجیب حرکت کرتے دیکھا. میں نے دیکھا کہ اس نے اس مٹکے کو اپنے سامنے رکھا، اپنے ایک ہاتھ میں چھری لیے اس مٹکے کے سامنے بیٹھ گئی. شبنم مٹکے کے سامنے بیٹھ کر سبزی کاٹ رہی تھی. سبزی کاٹتے کاٹتے اچانک اس کی انگلی کٹ گئی. اسے بہت درد ہو رہا تھا. کام کرتے ہوئے اکثر عورتوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی. لیکن اس کے بعد جو ہوا وہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا. میں نے دیکھا کہ شبنم ایک چھوٹے ٹیبل کے اوپر چڑھی جس کو پانی اور گڑھے رکھنے کے لیے بنایا گیا تھا. اس نے وہاں سے چھلانگ ماری اور زمین پر گری. اس کے پیر پر بھی چوٹ لگی اور کوہنیوں پر بھی. وہ زور سے کرہانے لگی. کچھ دیر زمین پر پڑی رہی، پھر بامشکل جا کر مٹکے میں ہاتھ ڈالا تو اس کے ہاتھ میں کچھ نوٹ آ گئے. میں حیران پریشان رہ گیا. فوراً اس کے سامنے آ گیا. مجھے دیکھ کر وہ بری طرح ڈر گئی. میں نے اسے کہا کہ میں سب کو کہوں تم نے جو بھی کیا ہے. میں نے فوراً جا کر اسے گھر کے اندر بند کر دیا، دروازے بند کر دیے اور مجھے چپ رہنے کا کہا. اس نے مجھے ایک طرف بٹھایا اور بتایا کہ مجھے یہ مٹکا باہر زمین سے ملا تھا. مجھے لگا یہ مٹکا ہے، اس لیے میں نے اس میں پانی ڈال کر رکھ دیا. لیکن ایک دن میں مٹکے کے سامنے بیٹھی تھی، میرے ہاتھ پر چھری لگی. میں نے دیکھا اس مٹکے میں سے کچھ نوٹ اڑ کر باہر گر گئے. میں حیران پریشان تھی. میں نے اپنا ہاتھ دیوار پر مارا. اس مٹکے میں سے کچھ اور نوٹ باہر نکلے. میں اس کے سامنے خود پر جتنی زور سے تشدد کرتی اتنی ہی رقم باہر جاتی گرتی. ضرور ہی کوئی جادوئی مٹکا ہے. کچھ دن سے میں خود کو مار رہی ہوں اور اس میں سے رقم نکال رہی ہوں. میں اپنی بیوی کو دیکھ کر حیران تھا کہ وہ جھوٹ تو نہیں بول رہی، کیونکہ میں دیکھ چکا تھا کہ یہ سب کیسے ہو رہا تھا. میں نے 2 پل اس مٹکے کی طرف دیکھا اور اپنے ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ پر زور سے وار کیا. مٹکے میں سے کچھ نوٹ اڑ کر باہر گر گئے. میں ہنسنے لگا کہ یہ تو ہمارے ہاتھ خزانہ لگ گیا ہے. بیوی ایک ہفتہ سے یہ سب کر رہی تھی. اس نے کافی سارے پیسے جمع کر لیے تھے جو اس نے مجھے دکھائے تھے. میری بیوی نے کہا مجھے لگتا ہے یہ مٹکا انہی لوگوں کا تھا جو اس گھر میں رہتے تھے. اگلے دن اس گھر کے رہنے والوں کے بارے میں کوئی معلومات حاصل کرنے میں اپنے اسی دوست کے پاس گیا. اس نے بتایا کہ اس گھر میں جو لوگ رہتے تھے وہ تقریباً 30-40 سال سے واپس نہیں آئے، نہ ہی ان کی کوئی
औलाद इस घर में आई है। कहा जाता है कि यहाँ जो लोग रहते थे वो थोड़े पागल थे और अपने ही घर में मुर्दा हालत में मिले थे। मैंने अपने दोस्त से कहा कि मैं इस घर में थोड़ी मुरम्मत करना चाहता हूँ। इसने कहा ठीक है, तुम ऐसा कर सकते हो। इस घर का अगर कोई पूछने आया तो वो गाँव का पटवारी ही होगा, इसको कुछ देकर चुप करवा देंगे। जो काम मेरी बीवी एक हफ्ते से कर रही थी वो मैंने भी करना शुरू कर दिया। हम लोगों ने इतने पैसे जमा कर लिए कि हमने इस घर के लिए कुछ सामान खरीदा, कपड़े, दूध और जरूरियात की दीगर चीजें भी ली। लेकिन हम दोनों की हालत बहुत बुरी हो गई थी। हमारे जिस्म पर जगह जगह जख्म लगे थे। हमें कुछ दिन आराम करने की जरूरत। मुझे खबर मिली कि गांव में कुश्ती हो रही है। वहां पर शहर का बहुत बड़ा मशहूर पहलवान आ रहा है और जो भी इस पहलवान से लड़ेगा इसको बहुत बड़ी रकम दी जाएगी। मैंने अपनी बीवी को कहा कि हमें यहाँ जाना चाहिए, मैं इस पहलवान से लड़ाई करूंगा, ये मटका दौलत से भरता जाएगा। मैं इसे जीत नहीं सकता लेकिन अपनी हिम्मत के मुताबिक मार जरूर सकता हूँ और इस तरह मुझे सारे पैसे मिल सकते थे। हम दंगल देखने गए। मैंने इस पहलवान को ललकार दिया कि मैं तुम्हारे साथ लड़ाई करूंगा। मुझे इस पहलवान ने बहुत मारा। मेरी बीवी लोगों में बैठी थी। इसने मटके को एक काली बोरी में डाल रखा था। मेरी हालत इतनी बुरी हो गई कि मुझे उठाकर घर तक लोग छोड़ गए, पर मैं खुश था क्योंकि वो मटका पैसों से भर चुका था। रात मेरी बहुत बुरी गुजरी। मैं रात भर दर्द से कराहता रहा। हम लोगों ने इरादा कर लिया कि हमारे पास इतने पैसे हैं कि हमें दोबारा ये काम करने की जरूरत नहीं, हम इस मटके को रख देंगे, फिर जब हमें जरूरत होगी तब इसे इस्तेमाल करेंगे। अब कुछ दिन हम सिर्फ आराम करेंगे और इस तरह की कोई हरकत नहीं करेंगे। हमने घर को इस तरह ठीक करवा लिया था, अब वो घर की तरह लगने लगा। मैंने गांव के पटवारी को इतने पैसे दे दिए कि इसने वो घर मेरे नाम लिख दिया और ये घर मेरा हो गया। एक तांगा भी ले लिया जिसको मैंने ठेके पर दिया। इस तांगे पर रोज की आमदन आने लगी। इसके अलावा गांव में एक छोटी सी करियाने की दुकान बना ली जिस पर मैं रोजाना बैठ जाता, वहां से भी कुछ आमदन आ जाती। अब हमारे हालात अच्छे हो गए थे। सारा खानदान हमारे बारे में बात कर रहा था कि अचानक से लगता है इनकी कोई लॉटरी निकल आई है। इनके बेटे बहुत किस्मत वाले हैं। अल्लाह ने 7 बेटे दिए तो इन 7 बेटों का रिस्क भी तो देना था। कहने को हमारे हालात ठीक हो गए लेकिन नशा ऐसा है जिसकी कोई हद नहीं है। हमारे पास सब कुछ होते हुए भी हम बार बार इस मटके को इस्तेमाल करते। हमारे पास बहुत दौलत आ गई थी। हमारे छोटे छोटे ख्वाब जिनको हम कभी पूरा ना कर सकते पूरे कर चुके थे, लेकिन अभी हमारा दिल नहीं भरा था। हम हर रोज एक दूसरे से कहते कि दोबारा इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, बस आखिरी बार। लेकिन फिर अगले दिन हम इसे इस्तेमाल करते, दौलत जमा करके अपने पास रख लेते। हम पर गोया एक जुनून सवार हो गया जो खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था। एक दिन हमारे घर एक शख्स आया। मैं इस दिन घर पर ही मौजूद था। जब मैं घर से बाहर दरवाजा खोलने आया तो वो लंगड़ा कर चल रहा था। मेरे सर पर भी पट्टी लगी थी। मैं इसको घर के अंदर ले आया। इसने घर को देखना शुरू कर दिया कि आपने इस घर को काफी सही करवा दिया है, पर आप यहाँ किससे पूछ कर रह रहे हैं। मैंने इसे सारी बात बता दी और कहा कि ये घर हमने मजबूरी में इस्तेमाल किया था, लेकिन अब इस घर को अपने नाम लिखवा चुका हूँ। अगर आपको ये घर वापस चाहिए तो मेरे साथ एक केस लड़ना। आप जानते हैं हमारे मुल्क में इस तरह के केस 20-40 साल तक चलते रहते हैं। आप इस घर को भूल जाएं। वो शख्स हंस लिया और मैं इसकी बात पर हैरान रह गया। इसने कहा कि मैं इस घर को मुफ्त में दोबारा इस्तेमाल करने के लिए ना तो केस लड़ूंगा, और ये तो केस लड़ना दूर की बात है। इस घर में मेरी कोई भी अच्छी याद नहीं है। मैं बस यहाँ से गुजर रहा था। मैंने महसूस किया कि इस घर में शायद फिर कोई रह रहा है, इसलिए देखने चला आया। बात करते करते इसकी नजर इस मटकी पर पड़ी तो वो हैरान परेशान रह गया, अपनी जगह खड़ा हो गया। हम दोनों को अजीब नजरों से देखने लगा। मेरी बीवी चाय लेकर आ रही थी। वो भी हैरान हो गई कि ये शख्स इस तरह से क्यों देख रहा है। ये तुम लोगों को कहाँ से मिला? तुम लोग इसे इस्तेमाल कर रहे हो? हमने अनजान बनने की कोशिश की और कहा अब क्या बात कर रहे हैं, ये तो एक आम मिट्टी का मटका है जिसे हम पानी डालने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस शख्स ने कहा आम मटका नहीं बल्कि एक जादुई मटका है जो मेरे सारे खानदान को निकल गया था। ये सुनकर हम हैरान रह गए। इसने बताया कि मैं और मेरा सारा खानदान इसी घर में रहता था। मेरे 2 बेटे थे, इनकी बीवियां थी, मेरी बीवी थी, पोते पोतियां थी। हमें ये मटका हमारी जमीन में दबा हुआ मिला। फिर हमें मालूम हुआ कि ये एक जादुई मटका है जिसके सामने खुद को तकलीफ पहुंचाई जाए तो ये तकलीफ के मुताबिक आपको रकम देता है। हम लोग भी गरीब थे, इस मटके की मदद से अमीर हो गए। ये घर जो इतना बड़ा तुम लोग देख रहे हो ये बड़ा घर नहीं था, मिट्टी की एक झोपड़ी की सूरत में हमने यहाँ बनाया था। लेकिन फिर हमारे पास दौलत आ गई कि हमने इसे अपने घर की शक्ल दे दी। आसपास की सारी जमीन भी हमने खरीद ली और इस पर काश्तकारी करने लगे। सभी अपने आप को तकलीफ पहुंचाकर इसमें से रोज दौलत निकालते, मगर फिर मेरे बेटों में इस मटके को लेकर फूट पड़ गई। मैं घर में लड़ाइयाँ करने लगा। बीमारियों ने हमारा घर देख लिया, लेकिन इन बीमारियों से बचने के लिए पैसों की जरूरत थी और पैसे हासिल करने के लिए खुद को तकलीफ देना पड़ती। हम सब लोग बहुत जख्मी और बीमार रहने लगे। हमारी हालत ऐसी हो गई जैसे हम कोई इंसान नहीं, चलती फिरती
جلتی لاشیں ہیں، جسم پر زخم جو پہلے ٹھیک نہ ہوتے اور پھر ہم دوبارہ اور زخم بنا لیتے۔ اس کے پیچھے میرے دونوں بیٹوں نے آپس میں لڑائی کی، ایک دوسرے کو جان سے مار ڈالا۔ میری بہویں بیوہ ہو گئی، ان کے بچے یتیم ہو گئے۔ میری بیوی اپنے 2 بچوں کی موت دیکھ کر پاگل ہو گئی۔ میری بہویں اپنے بچے لے کر اپنے گھروں کو واپس لوٹ گئی۔ میں اپنی بیوی کو لے کر اس گھر کو چھوڑ کر یہاں سے چلا گیا۔ میں نے اس مٹکے کو اسی جگہ مٹی میں دبا دیا جہاں سے یہ ملا تھا۔ اس بات کو بھی 15-20 سال ہو گئے ہیں۔ میری بیوی اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ میں اپنی ایک بیٹی کے گھر رہتا ہوں۔ یہ مٹکا آپ کو دولت تو دیتا ہے، لیکن آپ کو اس دولت کو حاصل کرنے کے لیے ایک بہت بڑی قیمت چکانا پڑتی ہے۔ وہ اس مالک کو دولت کے لیے اتنا پاگل بنا دیتا ہے کہ وہ خود اپنی ہی جان لے لیتا ہے، پھر یہ کسی اور مالک کی تلاش میں نکل جاتا ہے، کسی نہ کسی طرح اسے مل ہی جاتا ہے۔ پہلے ہمیں ملا تھا، اب تم لوگوں کو مل گیا۔ اس شخص نے ہمارے بیٹوں کی طرف دیکھا تو کہا، تم لوگ کیوں اپنی زندگی برباد کرتے ہو؟ تم لوگوں کو اللہ نے اتنے پیارے بچے دیے، ابھی تم لوگ جوان ہو، اس مٹکے کو واپس زمین میں دبا دو، اس کو توڑا نہیں جا سکتا۔ میں نے اس کو توڑنے کی بہت کوشش کی پر اس کو توڑ نہیں سکا۔ اس کا حل یہی ہے کہ اس کو دوبارہ دبا دیا جائے۔ ہم نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور سوچا کہ واقعی ہم خود کے ساتھ کیا کر رہے تھے۔ اگر کل کو ہمیں کچھ ہو جاتا تو ہمارے بچوں کا کیا ہوتا؟ ہم لوگوں کی حالت بالکل مریضوں جیسی ہو گئی تھی، بہت مشکل اپنے قدموں پر چل رہے تھے۔ تم لوگ اس گھر میں رہو، مجھے یہ گھر نہیں چاہیے کیونکہ میرے پاس تو ویسے بھی سب کچھ ہے۔ اس گھر میں ہی رہو۔ تم لوگوں نے اپنا کوئی کاروبار کرنا ہے تو وہ بھی بتاؤ، اور اس مٹکے کو دوبارہ واپس دفنا دینا۔ وہ ہمیں سمجھا بجھا کر چلا گیا۔ میں نے اس مٹکے کو اٹھایا کہ اسے واپس دبا دوں گا، مگر میری بیوی نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے روک دیا۔ میں حیران پریشان رہ گیا کہ اب یہ کیا کرنا چاہتی ہیں۔ اس نے کہا کہ اس کو یہاں نہیں، کہیں بہت دور دفنا کر آؤ، نہیں تو ہم پھر اس کی تلاش میں نکل پڑیں گے۔ وہ ٹھیک کہہ رہی تھی، اسے بہت دور کہیں دفنا کر آنا چاہیے تھا۔ میں نے ایسا ہی کیا اور اسے بہت دور دراز علاقے میں گہرائی میں دفنا دیا۔ اب ہمارے پاس کریانے کی دکان بھی ہے، ایک سواری بھی ہے اور اللہ کے دیے خوبصورت بیٹے بھی ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔